या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफ़ुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व अस्हाबि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। अहबाब ज़िवकार, मैं साहिबजादा ग़ुलाम मोइनुद्दीन साबरी जामिया इस्लामिया फैज़ुल कुरान के प्लेटफॉर्म से आप अहबाब की खिदमत में हाज़िर हूँ। खालिक व मालिक मेरी हाज़िरी को अपनी बारगाह लम्ह अज़ल में कबूल व मंजूर फरमाए। आज मैं जो मौजू लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ वो मौजू है शान औलिया। अहबाब ज़िवकार, औलिया अल्लाह की अज़मत व शान व रिफ़त का अंदाज़ा फ़कत अक़ली तौर पे नहीं बल्कि अल्लाह की लारेब किताब कुरान मजीद की तिलावत करके भी लगाया जा सकता है। और हुज़ूर नबी पाक सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमूदात को स्टडी करने के बाद, पढ़ने के बाद पता चलता है कि अल्लाह के ये जो वली होते हैं इनकी शान व अज़मत क्या होती है। कुरान के अंदर अल्लाह फरमाता है अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफ़ुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून, कि ख़बरदार ये जो औलिया अल्लाह हैं, अल्लाह के वली हैं, अल्लाह के दोस्त हैं, ला खौफ़ुन, इन्हें किसी चीज़ का खौफ नहीं, वला हुम यहज़नून, और ना ही ये गमगीन होंगे। हुज़ूर नबी पाक सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, मेरे आका फरमाते हैं कि ये जो गर्द आलूद चेहरे वाले, जिनके बालों में गर्द होती है और फ़कीराना हुलिया इख्तियार किए हुए ये हजरात गुदड़ी पोश, अगर ये कसम उठा लें तो अल्लाह ताला इनकी कसम को ज़रूर ब ज़रूर पूरा किया करता है। हाज़रीन अज़ीम मोहतरम, अल्लाह के एक वली हैं जनाब हज़रत इब्राहीम अदम रहमतुल्लाह ताला अलैह। आपके बारे में आता है कि आपकी बारगाह में कुछ लोग हाजिर हुए और आकर अर्ज़ करने लगे, हुजूर हम अपनी मंजिल मकसूद की तरफ जा रहे थे कि हमारे सामने, हमारे रास्ते में शेर आकर बैठ गया। हुजूर आप मेहरबानी फरमाइए उस शेर को हमारे रास्ते से हटा दीजिए। अब जहन तो ये कहता है कि वो खुद अपनी मदद आपके तहत उस शेर को हटाते, उस शेर को मारते या किसी भी तरीके से उस शेर को अपने रास्ते से जुदा कर देते। वली की मदद में, अल्लाह के नेक बंदे की बारगाह में मदद के लिए क्यों गए? क्योंकि खालिक व मालिक खुद इरशाद फरमाता है फ़स्अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, सवाल करो अहले ज़िक्र से अगर तुम किसी चीज़ को नहीं जानते। तो ये जो अहले मोहब्बत व ज़ौक़ थे वो इस चीज़ को लेकर, इस बात को लेकर अल्लाह के वली की बारगाह में गए थे कि रब का वली जो हमारे लिए फ़ैसला करेंगे वो हमारे लिए बेहतर होगा। जनाब हज़रत इब्राहीम अदम ने जब ये अल्फाज सुने तो आप उनके साथ चल पड़े और जाकर शेर जिस मकाम पे बैठा था वहाँ जाकर आपने फरमाया कि ऐ शेर, तुझे अगर हमारे मामले में कोई हुक्म मिला है तो उसको पूरा कर, और अगर ऐसी बात नहीं, तेरा हमारे साथ कोई मामला नहीं, तो हमारे रास्ते से हट जा। रब्बे काबा की इज्जत की कसम, जब आप फरमाते हैं कि शेर हमारे रास्ते से हट जा, तो ज़माने वालों ने देखा कि शेर दुम हिलाता हुआ उस रास्ते से हट गया। इस बात से, इस वाक़या से, इस करामत से हमें नसीहत क्या हासिल होती है कि मालूम हुआ कि जंगल के दरिंदे और ज़मीन पर फिरने वाले हैवानात अल्लाह के वलियों की बात को समझते भी हैं और उनकी बात को समझने के बाद, सुनने के बाद उस पर अमल भी किया करते हैं। खाली इंसान ही नहीं बल्कि हैवान भी
اللہ کے ولی کی بارگاہ میں جب آ جاتا ہے اور اللہ کے ولی کی نگاہ کسی حیوان پہ بھی پڑ جائے، خواہ وہ کتنا ہی خوفناک جانور کیوں نہ ہو، کتنا ہی جاندار جانور کیوں نہ ہو، جب اللہ کے ولی کی نگاہ اس جانور پہ پڑتی ہے تو وہ جانور بھی راستہ چھوڑ دیا کرتے ہیں۔ اور یہ سب اللہ کے فضل و احسان اور اللہ کے کرم کی بات ہے کہ اللہ کے فضل و احسان اور اللہ کے کرم سے اور اللہ کی دی ہوئی طاقت سے اولیاء اللہ یہ سارے معاملات کیا کرتے ہیں۔ احباب ذی وقار، انہی کے بارے میں حضرت ایک اور روایت کے اندر جناب حضرت ابراہیم ادم رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ ایک دن دریا کو پار کرنے کے لیے دریا کے ایک کنارے سے دوسرے کنارے کی طرف جانے کے لیے آپ کشتی والے کے پاس گئے، ملاح کے پاس گئے۔ آپ نے فرمایا کہ مجھے اس کنارے سے دریا کے اس کنارے پر چھوڑ دو، تو ملاح نے کہا کہ کرایہ دیے بغیر میں آپ کو اپنی کشتی میں نہیں بٹھا سکتا۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم ادم رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ نے جب یہ الفاظ سنے تو آپ کے پاس کرایہ نہیں تھا۔ آپ نے جب یہ اس کشتی والے کے کشتی بان کے یہ الفاظ سنے تو آپ نے اللہ کے حضور دعا کی، یا اللہ تو مجھ پہ کرم فرما، اے اللہ میری حاجت کو پورا فرما۔ جب آپ نے یہ الفاظ رب کبریا کی بارگاہ میں ادا کیے تو اللہ رب العزت کی طرف سے ایسا انعام ہوا کہ حضرت ابراہیم ادم رحمت اللہ تعالی علیہ کی نگاہ ولایت جب ریت کے ذروں پہ پڑتی ہے تو وہ ریت کے ذرے تمام کے تمام سونے کے دینار بن جایا کرتے ہیں، وہ سونے کی صورت اختیار کر لیتے ہیں۔ آپ ان میں سے چند ایک سکے یعنی 1 سے 2 سکے اٹھاتے ہیں جتنی آپ کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ کشتی والے کو دے کر آپ اپنے سفر کا آغاز کرتے ہیں اور اپنی منزل مقصود کی جانب بڑھ جاتے ہیں۔ حاضرین ذی احتشام، آپ نے نگاہ ولایت ریت کے ذروں پر ڈالی تو 1-2 ذروں کے علاوہ باقی تمام ذرے جو سونا بن چکے تھے، آپ نے کسی ایک کو ہاتھ بھی نہ لگایا۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے ولی دنیا کی دولت اور مال کے لیے خالی یہ یعنی دنیا کی مال و دولت کی غرض سے معاملات نہیں کرتے، ہاں البتہ اپنی ضرورت کے پیش نظر جتنا ان کو چاہیے ہوتا ہے وہ اپنے رب کی حضور اپنے اللہ کی بارگاہ میں سوال کرتے ہیں، حاجت کے لیے اپنی ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی حاجت کو پورا کر دیا کرتا ہے۔ یہ جس طرح دنیا دار ہم جیسے اور دیگر حضرات جو دنیا داری کے لالچ میں ڈوبے ہوئے ہیں، ایک دنیا کے ہوس کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں، احباب ذی وقار، اگر ہم ان کی جگہ ہوتے تو ہم تو وہاں مال و دولت سمیٹنے کے لیے اکٹھے ہو جاتے، لیکن نہ رب کے ولی کی نگاہ ولایت کا صدقہ یہ تھا کہ جب نگاہ ڈلی تو ذرہ ذرہ جو ریت کا تھا وہ ذرہ ذرہ سونے میں بدل گیا، لیکن اللہ کے ولی نے اپنی صرف حاجت پوری کرنے کے لیے جو چند سکے تھے ان کو اٹھا کر اپنی حاجت کو پورا کیا۔ احباب ذی وقار، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ احباب ذی وقار، اللہ رب العزت ہمیں بھی اولیاء کی شان، اللہ اپنے نیک بندوں کی ولایت کا صدقہ ان کی صحبت میں بیٹھنے کی اور ان کی جو معاملات ہیں ان کو سمجھنے کی، ان کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔